नवासाए रसूल हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम फरमाया करते थे, मुझे वो घर अच्छा नहीं लगता है जिस घर में सकीना और उम्मे रुबाब न हो। मैदान करबला से लेकर शाम तक कोई ऐसा जुल्म न था जो मासूम सकीना ने न सहा हो। हजरत सकीना सलामुल्लाह अलैहा को अपने बाबा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से बहुत ही प्यार था और 4 साल की बच्ची को सैयदा ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा के हवाले कर दिया। जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा और उम्मे कुलसूम और तमाम अहले हरम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से लिपट कर रोने लगे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत पर एक क़यामत का समा आ गया। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपने घोड़े पर सवार हुए। यजीदी फौज में ये हिम्मत न थी कि वो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का मुकाबला कर सके। यजीदी फौज आप अलैहिस्सलाम से 10 मील दूर होकर यजीदी फौज ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर तीरों की बरसात की। तीर लगने से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का जिस्म तीरों से चूर हो चुका था। अचानक यह आवाज़ें गायब आई कि हुसैन अब मेरी तरफ पलट आ, मैं तुमसे राजी हूँ, तुम भी मुझसे राजी हो जाओ। हुक्म खुदाबंदी हुआ तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपनी तलवार को न्याम में कर दिया। जब यजीदी फौज ने देखा कि तलवार न्याम में हो गई है तो उन्होंने इकट्ठे होकर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर हमला कर दिया। सन्नान बिन अनस ने एक ऐसा सख्त नेज़े से वार किया जिसकी वजह से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम घोड़े से गिर गए। इतने में बदबख्त हुरमला ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की पेशानी पर तीर मारा जिसकी वजह से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम घोड़े से जमीन पर गिर गए। जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जमीन पर गिरे तो मैदान करबला की जमीन हिलने लगी, हर तरफ जलजला रूनुमा हो गया। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के गिरते ही जमीन में मौजूद हर चीज हिल गई, आसमान कांपने लगा, हर तरफ यजीदी लश्कर का शोरगुल और शादियाने बज गए। बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा खेमे से आईं और आपने पूछा कि मेरे बाबा कहाँ हैं। उनमें से एक कमीने ने पूछा, तुम्हारे बाबा का क्या नाम है? मासूम सकीना ने बुलंद आवाज से कहा, मेरे बाबा का नाम हुसैन अलैहिस्सलाम है। तो आपकी आवाज सुनकर उस जालिम ने एक तीर निकाला और मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की जमीन पर जिस्म को तीर मारकर कहा, ये तुम्हारे बाबा हैं। तीर के चलते ही बीबी सकीना अपने बाबा की तरफ भागी आईं। बदबख्त यजीदी फौज मौला हुसैन अलैहिस्सलाम पर जुल्म के पहाड़ तोड़ रहे थे। नन्ही सी 4 साल की बच्ची अपने बाबा जान के करीब से ज़िबा होते हुए देख रही थी। शिमर ने छोटी सी बच्ची को देखा, मौला हुसैन अलैहिस्सलाम के जिस्म पर ज़रब लगाता रहा। शिमर ने मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की गर्दन पर 13 ज़रबें लगाई गईं। शिमर ने तलवार मासूम सकीना की तरफ लहरा कर मौला हुसैन अलैहिस्सलाम के जिस्म पर ज़रब लगाता जा रहा था। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की जब शहादत हो गई तो जालिमों ने आप अलैहिस्सलाम के जिस्म पर घोड़े दौड़ा दिए। किसी ने इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम से पूछा कि ए इमाम, हमको बता दीजिए कि जब पहली दफा खेमों में आग लगी थी तो किस तरह से छोटे बच्चे खेमों से बाहर निकले थे। ये सुनकर मौला ज़ैनुल आबिदीन की आंखों से आंसू नहीं बल्कि खून जारी हुआ। आपके हाथ में तस्बीह थी जो कि आपने तोड़ते हुए फरमाया, बिल्कुल इस तरह जिस तरह ये तस्बीह के दाने बिखर रहे हैं। यजीदी जालिम छोटी सी बच्ची को जोर जोर से डांटना शुरू कर देता है। यजीदी जालिमों ने नन्हे से छोटे छोटे बच्चों के रोने पर भी पाबंदी आयद कर दी थी। काफिला चलते चलते ठहर जाता। जिस नेज़े पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का सर था वो नेज़ा आगे की तरफ हरकत नहीं करता, वहीं रुक जाता। शिमर इमाम ज़ैनुल आबिदीन को कहता कि तुम्हारे बाबा आगे क्यों नहीं जा रहे। इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम ने सैयदा बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा से फरमाया, फूफी जान, बाबा का सर मुबारक आगे नहीं जा रहा। ये बात सुनकर बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा और मासूम सकीना को तलाश करना शुरू कर दिया कि बीबी सकीना कहाँ चले गए हैं। फिर जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने बीबी सकीना को तलाश करना शुरू किया। जब हज़रत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने देखा कि एक नकाबपोश खातून ने नन्ही सकीना को अपनी गोद में उठाया हुआ है, बीबी ज़ैनब ने हैरान होकर उससे पूछा कि तुम कौन हो? जब से हमको कैद किया गया है
ہم سے کسی نے بھی ایسا رویہ اختیار نہیں کیا۔ اس نے جواب دیتے ہوئے اپنے چہرے سے نقاب ہٹا کر کہا کہ میں تمہاری ماں بی بی فاطمہ زہرا سیدۃ النساء العالمین ہوں۔ یہ سن کر بی بی زینب سلام اللہ علیہا بھی اپنی ماں کے گلے لگ کر رونے لگی۔ جناب زینب معصوم سکینہ کو لے کر واپس آ گئی۔ یہاں کچھ روایات میں ہے کہ جب شمر کو پتا چلا کہ قافلہ بی بی سکینہ کی وجہ سے رکا تھا تو اس نے ایک کوڑی شہزادی سکینہ کو سزا کے طور پر مارا۔ شمر کمینے نے 4 سال کی بچی کے ہاتھ باندھ کر اونٹ کی پشت پر بٹھا دیا اور کہنے لگا مجھے انعام اور اکرام لینے کے لیے یزید کے دربار میں جلد سے جلد جانا ہے۔ میں نے ہی مولا حسین علیہ السلام کا سر قلم کیا ہے، میں نے ہی مولا حسین علیہ السلام کو شہید کیا ہے۔ جب شمر سارے قافلے کو لے کر یزید کے دربار شام میں پہنچا، اس نے کہا کہ پیچھے کون ہے؟ یزیدی فوج نے کہا کہ یہ علی مرتضیٰ کی بیٹیاں ہیں۔ جب یزید نے پوچھا کہ یہ چھوٹی سی بچی کون ہے تو یزید کو کسی کمینے نے کہا کہ یہ معصوم سکینہ ہے، یہ مولا حسین علیہ السلام کی بیٹی سکینہ دربار یزید میں اس طرح کھڑی تھیں کہ دربار یزید میں کھڑی سکینہ کے پاؤں اس طرح سے تھے کہ ایک پاؤں اوپر ہوتا تو دوسرا نیچے ہی جاتا اور دوسرا اوپر ہوتا تو پہلا نیچے ہو جاتا۔ معصوم سکینہ کو اس حالت میں دیکھ کر یزید نے پوچھا کہ تم اس طرح سے کیوں کھڑی ہو؟ بچی نے کہا کہ تمہارے فوجیوں نے ہماری یہ حالت کر دی ہے۔ یزید نے اپنی فوج کو کہا کہ رسیوں کو کھول دیا جائے۔ یزید لانتی نے کہا کہ معصوم سکینہ، میں نے سنا ہے کہ آپ اپنے بابا سے بہت پیار کرتی تھی، کیا آپ اپنے بابا سے ملنا چاہتی ہو؟ معصوم سکینہ نے جواب دیا جی میں اپنے بابا سے ملنا چاہتی ہوں۔ اس کے بعد یزید نے امام حسین علیہ السلام کے سر سے کپڑا ہٹا دیا۔ یہ دیکھ کر بی بی سکینہ روتے روتے اپنے بابا کے پاس آ رہی تھی۔ یزید نے کہا نہیں سکینہ، میں تمہاری محبت کا امتحان لینا چاہتا ہوں، تم وہی سے پکارو تو دیکھتے ہیں کہ کیا تمہارے بابا تمہیں کوئی جواب دیتے ہیں۔ یہ سن کر معصوم سکینہ نے اپنے بابا سے کہا کہ بابا جان یہ میری محبت کا امتحان ہے۔ معصوم سکینہ کے منہ سے یہ الفاظ نکلنے ہی تھے کہ سر حسین اٹھا اور بی بی سکینہ کی گود میں آ گیا۔ معصوم سکینہ اپنے بابا کے چہرے پر چہرہ رکھ کر رو رہی تھی کہ یزید نے اپنے سپاہیوں کو حکم دیا ان سب کو زندان میں قید کر دیا جائے۔ اس کے بعد یزیدی فوج نے آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد کو زندان میں قید کر دیا۔ زندان سے جب پرندے آتے جاتے تھے تو بی بی سکینہ اپنے بھائی سجاد سے پوچھتی تھی کہ بھائی جان پرندے یہاں کیا لینے آتے ہیں؟ امام سجاد علیہ السلام فرماتے تھے کہ میری بہن یہ اپنے گھر جا رہی ہیں۔ یہ بات سن کر معصوم سکینہ نے فرمایا کہ بھائی جان ہم کب اپنے وطن واپس جائیں گے؟ یہ بات کرتے ہوئے سکینہ اپنے بابا مولا حسین علیہ السلام کو یاد کرتے کرتے رونے لگی اور روتے روتے بے ہوش ہو گئی۔ بی بی سکینہ نے اپنے بابا کو خواب میں دیکھا کہ مولا حسین علیہ السلام آپ کو لینے آئے ہیں۔ سکینہ نے دیکھا کہ بابا آئے ہوئے ہیں۔ معصوم سکینہ نے کہا کہ بابا جان آپ کہاں چلے گئے تھے؟ شمر نے میرے سارے گوشوارے چھین لیے ہیں، شمر نے مجھے بہت رلایا ہے، آپ مجھے چھوڑ کر نہ جانا۔ مولا حسین علیہ السلام نے اپنے دونوں ہاتھوں کو پھیلایا اور فرمایا سکینہ آ جاؤ میرے پاس۔ صبح ہوتے ہی جب معصوم سکینہ نے یہ خواب سب کو سنایا تو سب رونے لگے۔ زندان میں رونے کی آوازیں بلند ہو جاتی۔ یزید سو رہا تھا۔ جب زندان سے آواز بلند ہوئی تو یزید نے اپنے سپاہیوں سے اٹھ کر کہا کہ یہ آواز کیسی ہے؟ یزیدی فوج نے کہا لگتا ہے وہ حسین کو یاد کر کے رو رہے ہیں۔ یزید نے اپنے فوجیوں کو کہا کہ ان کو حسین علیہ السلام کا سر دے دو تاکہ ان کا رونے کا شور بند ہو جائے اور میں سکون سے سو سکوں۔ یزیدی سپاہیوں نے سر مبارک زندان میں لا کر رکھ دیا۔ جب مولا حسین علیہ السلام کا سر مبارک زندان میں گیا تو سر مبارک کو دیکھ کر سب رونے لگے اور اپنے بابا کا سر مبارک معصوم سکینہ نے اپنی گود میں رکھ کر بہت ہی زیادہ رویا۔ سکینہ اتنا روئی کہ روتے روتے معصوم سکینہ دنیا سے ہی پردہ فرما گئی۔ خدا کی لعنت ہو محمد و آل محمد کے قاتلوں اور دشمنوں پر۔